गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। बेटा ओ लेवल का आज हम इस्लामियात में न्यू टॉपिक स्टार्ट करने लगे हैं और उसका एक क्वेश्चन मैंने इस तरह से बना दिया है। क्वेश्चन इज डिस्क्राइब द मेन इवेंट्स रिलेटिंग द फर्स्ट माइग्रेशन हिजरा ऑफ द मुस्लिम्स टू अबासीनिया। आपको याद होगा, आपने छोटी क्लासेस की बुक्स में ये पढ़ा होगा कि हिजरत हबशा इसको कहते हैं। तो फर्स्ट माइग्रेशन के बारे में आज हम पढ़ने लगे हैं। या फिर ये पेपर में क्वेश्चन इस तरह भी बन सकता है कि राइट एन अकाउंट ऑफ द फर्स्ट माइग्रेशन ऑफ द मुस्लिम्स टू अबासीनिया। अच्छा बेटे, अब पेपर में ए ग्रेड हासिल करने के लिए आपको किन किन पॉइंट्स का वहां पे ख्याल रखना पड़ेगा, क्या क्या पॉइंट्स पुट अप करने पड़ेंगे, तो जरा ध्यान से। टू गेट ए ग्रेड डिस्क्रिप्शन नीडेड, यानी हमें ये चीजें इस क्वेश्चन में डालनी पड़ेंगी कि स्टार्ट विद अ ब्रीफ बैकग्राउंड। तो हमें पहले ये बताना पड़ेगा कि बैकग्राउंड क्या हुई थी, मुसलमानों ने ये जो माइग्रेशन थी ये क्यों की थी, एंड देन डेवलप द आंसर बाय गिविंग एक्यूरेट डिटेल्स अबाउट द टू बैचेस। और फिर हमें वो दो बैचेस का बताना पड़ेगा कि पहले एक ग्रोह आगे गया था माइग्रेशन करके एंड उसके बाद फिर सेकंड एक ग्रुप भी गया था, यानी टू बैचेस के बारे में आपने बताना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट में आपने इसमें ये भी बताना है कि ऑल द की फिगर्स इन्वॉल्व, कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट लोग उसमें शामिल थे, एंड द सीन ऑफ द कोड ऑफ द नीगर्स। और फिर आपने जो अबासीनिया का बादशाह है उसके दरबार का, उसके महल का हाल भी आपने यूं बताना है, एक स्केच करना है। सो बेटे स्टार्ट करने लगे हैं। Persecutions and insult by the Quraysh continued to intensify and worsen day by day from 610 to 615। 610 से लेके 615 तक जो कुरैश थे वो बहुत ज्यादा गज़बनाक हो गए थे, बहुत ज्यादा गुस्से में आ गए थे, और हर गुजरते हुए दिन के साथ उनका गुस्सा बढ़ता जा रहा था और वो मुसलमानों पे जुल्म बढ़ाते जा रहे थे। They targeted the slaves and the poor Muslims like Bilal, Zinira, Amr bin Yasir and his parents and Khabab binte al-Arat। तो उन्होंने खास तौर पे गुलामों और गरीब मुस्लिमों को खास तौर पे हिट कर रहे थे, टारगेट कर रहे थे, जिनके अंदर बिलाल, जिनीरा, अमर बिन यासिर, उनके वालिदैन और खबाब बिनते अल-अरात जो थे वो शामिल थे। इनके ऊपर खास तौर पे जुल्म हो रहा था। और अब हम उन जुल्म का पढ़ने लगे हैं कि क्या जुल्म हुआ था। बिलाल वॉज बीटन इन अ वाइल्ड वे बाय हिज मास्टर। तो बिलाल क्योंकि गुलाम थे तो उनके आका उनके ऊपर बिल्कुल जंगलियों की तरह जुल्म करता था। जिनीरा हैड बीन ब्लाइंडेड। जिनीरा जो थी ये एक औरत थी, इनको अंधा कर दिया गया था। वाइल अमर्स पेरेंट्स वर अमंग द अर्लीस्ट मार्टायर्स, जबकि अमर के वालिदैन जो थे उनको इतना ज्यादा जुल्म किया गया था कि वो शहीद हो गए थे, और इस्लाम के शुरू के शहीदों में उनका नाम शामिल था। Then with the conversion of the powerful men like Hazrat Hamza and Hazrat Umar, anger of the Quraysh reached its peak and persecutions became more organized। फिर क्या हुआ कि अल्लाह के करना के जो कुरैश के अंदर से जरा कुछ पावरफुल लोग, जिनमें हजरत हमजा और हजरत उमर शामिल थे, उन्होंने भी इस्लाम कबूल कर लिया। इसकी वजह से कुरैश का गुस्सा और बढ़ गया और उन्होंने जरा और ऑर्गेनाइज्ड वे में, यानी प्लानिंग करके और ज्यादा बेहतर तरीके से उन्होंने जुल्म करना मुसलमानों पे शुरू कर दिया। By the middle of the 5th year of the prophethood, the Holy Prophet ﷺ received the revelation that hinted at allowing the Muslims to migrate to a safer place। नबूवत का जब 5वां साल आया तो होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक वही आई जिसमें ये हिंट दिया गया था कि मुसलमान जो है वो हिजरत करें, और वो इन अल्फाज में वो वही थी। गुड इज फॉर दोज हु डू गुड इन दिस वर्ल्ड, कि अच्छाई उन लोगों को मिलेगी जिन्होंने इस दुनिया में अच्छाई की। एंड अल्लाह's अर्थ इज स्पेशियस, और अल्लाह की जमीन तो बहुत बड़ी है। ओनली दोज हु आर पेशेंट शैल रिसीव देयर रिवॉर्ड्स इन फुल। सिर्फ वही लोग जो जिन्होंने सब्र किया उनको पूरा इनाम मिलेगा, विदाउट रेकनिंग। उनको डरने की या सजा की डर की जरूरत नहीं है। The Prophet ﷺ knew that Ashma, who held the title of the Najashi or the Negus, was a fair ruler of Abyssinia, Ethiopia। तो उस जमाने की, जिस जमाने की हम बात कर रहे हैं, ईयर था 615। उस जमाने में उस मुल्क को कहते थे अबासीनिया, और आजकल में उस मुल्क का नाम है इथोपिया। तो उस जमाने में उस मुल्क का एक बादशाह था जिसका नाम एशमा था, और उसका टाइटल नजाशी या नीगस उसका टाइटल था। So in 615 AD,
he allowed some of the Muslims to migrate to Abyssinia. تو اس زمانے میں جب یہ ظلم و ستم حد سے زیادہ بڑھ گیا تھا، آپ نے پڑھ ہی رہی ہیں کہ حضرت بلال کے گلے میں رسی ڈال کے گلی کے آوارہ لڑکے جو تھے ان کو گھسیٹتے ہوتے تھے گلیوں میں. زنیرہ جو تھی اتنا ظلم کیا گیا کہ ان کی آنکھیں اندھی کر دی گئی تھیں، کوئی لوہے کی سلاخ گرم پھیری گئی تھی آنکھوں میں. جو یاسر کے والد تھے اتنا ظلم کیا گیا کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی. اسی طرح سے کچھ اور مسلمز کے اوپر اتنا ظلم کیا گیا. تو جب ظلم اتنا حد سے بڑھ گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ مسلمانوں کو اجازت دی کہ وہ ایتھوپیا کی طرف ہجرت کریں. Accordingly, in Rajab of the 5th year of the prophethood, تو نبوت کے 5ویں سال میں جو سال تھا 615 AD, a group of the 12 men and 4 women left Makkah. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے 12 مسلمان مرد اور 4 عورتوں نے مکہ کو چھوڑ دیا اور اباسینیا کی طرف چل پڑے. They included Usman and his wife رقیہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان 12 مردوں اور 4 عورتوں میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہا اور ان کی بیوی جن کا نام رقیہ بنت محمد تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی، وہ لوگ بھی شامل تھے. The Prophet صلی اللہ علیہ وسلم on this occasion remarked, اس موقع پہ جب یہ لوگ جانے لگے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, they are the first people to migrate in the cause of the Allah after Ibrahim and Lot. کہ یہ جو لوگ اس وقت اپنی زمین کو، اپنی دھرتی کو، اپنی وطن کو چھوڑ کے دوسری جگہ پہ جا رہے ہیں، یہ حضرت ابراہیم اور ان کی آل اولاد کے بعد یہ دوسرے لوگ ہیں جو اللہ کے لیے اپنے وطن کو چھوڑنے لگے ہیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ان کے بارے میں فرمایا تھا. These immigrants found a safe haven in Abyssinia under the just and fair rule of the King Negus. جب یہ لوگ اباسینیا پہنچ گئے تو وہاں پہ ان کو امان دے دی گئی، وہاں پہ ان کو پناہ دے دی گئی، کیونکہ اس وقت اباسینیا پہ نجاشی یعنی نیگز جو تھا وہ ایک بہت انصاف پسند رولر وہاں پہ حکومت کرتا تھا. Shortly afterwards in 616 AD, صرف ایک سال کے بعد, encouraged by this success, a second batch of the immigrants left Makkah. تو صرف ایک سال کے بعد جب مسلمانوں نے دیکھا کہ اباسینیا کے اندر وہ جو 12 مرد اور 4 عورتیں گئی ہوئی ہیں ان کو وہاں پہ پناہ مل گئی ہے، وہاں پہ بہت امن ہے، اب وہ وہاں پہ خوشی سے رہ رہے ہیں، ان کے مذہب میں کوئی روک ٹوک بھی نہیں ہو رہی، وہ اپنی مرضی سے نماز پڑھتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اس چیز سے ان باقی مسلمانوں کو بھی ذرا ہمت ملی اور ایک اور گروپ وہ بھی ان کی طرف چل پڑا، یعنی اباسینیا کی طرف ہجرت کرنے لگا. تو 616 AD کا ایئر ہے. Encouraged by this success, a second batch of the immigrants left Makkah. This was a larger group with 83 men and 19 women. تو یہ second group کے اندر 83 men اور 19 women شامل تھی. They too find solace and comfort in Abyssinia. یہ لوگ جب اباسینیا پہنچے تو ان کو بھی وہاں پہ پناہ مل گئی اور یہ بھی وہاں پہ ہنسی خوشی رہنے لگ گئے. The Qurayshite chiefs got worried over this new development and apprehending the possible growth of the Islam, they decided to counter the move. جب قریش کے لوگوں کو یہ پتا چلا کہ پہلے ایک گروپ وہاں پہ اباسینیا گیا ہے اور وہ بھی پہلے ان کو پتا تو چل گیا ہوا تھا لیکن وہ ذرا نتائج کا انتظار کر رہے تھے، تو جب نتیجہ یہ نکلا کہ ان کے لیے یعنی اسلام کے لیے تو یہ بہت بہتر ہو رہا ہے کہ وہ وہاں پہ جا کے آزادی سے اپنے مذہب کی پرچار بھی کر رہے ہیں، مذہب پہ عمل بھی کر رہے ہیں اور کوئی ان کو تنگ بھی نہیں کر رہا. اور پھر انہوں نے شارٹلی یہ دیکھا ود ان ایئر کے ایک اور گروپ یعنی 83 مین اور 19 وومن کا ایک اور گروپ جو ہے وہ بھی اباسینیا پہنچ گیا اور وہ بھی وہاں پہ ہنسی خوشی رہنے لگ گیا. اس چیز سے ان کو خطرے کا احساس ہوا. انہوں نے یہ سوچا کہ اگر ایسا ہی ہوتا رہا تو اس کا مطلب ہے کہ مسلمان تو تعداد میں اب بڑھتے جائیں گے، کوئی ان کو روک ٹوک نہیں ہو رہی، جس کا دل کر رہا ہے اب اسلام قبول کر رہا ہے اور جس کا دل کرتا ہے وہ پریچ کر رہا ہے اور کھل کے نمازیں پڑھ رہا ہے. تو انہوں نے خطرے کو بھانپ لیا اور انہوں نے فوری طور پہ اس کا حل نکالنے کی کوشش کی. 2 notable Makkans were dispatched to influence Negus against the Muslim immigrants. And they were Amr bin al-As and Abdullah bin Rabi'a. تو قریش والوں نے اپنے 2 سردار جو پڑھے لکھے بھی تھے اور جو بات چیت کرنا یعنی دوسروں کو کنونس کرنا جانتے تھے، جن میں عبداللہ بن ربیعہ اور عمر بن العاص شامل تھے، ان کو اباسینیا بھیجا. They carried rich bribes
with them and complained the military generals as well as the king Negus about the escape of their fellow Makkans. یہ لوگ جب وہاں پہ پہنچے تو انہوں نے وہاں کے ملٹری جنرلز یعنی فوج کے جو جنرل تھے ان سے ملاقاتیں کی اور کنگ نیگس سے بھی ملاقاتیں کی اور ان کو بتایا کہ یہ دراصل ہمارے لوگ ہیں جو آپ کے پاس آ گئے ہیں اور یہ بڑے شرارتی سے لوگ ہیں اور یہ ہمیں نقصان پہنچا رہے ہیں. The immigrants they blamed had renounced their religion not for the sake of the Christianity but for a new religion. انہوں نے کنگ نیگس کو اشتعال دلانے کے لیے غصہ دلانے کے لیے دیکھیں غصہ وہ کیسے دلوانے لگے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ جو لوگ آپ کے پاس آئے ہیں انہوں نے ایک نیا مذہب ایجاد کر لی ہے, انہوں نے ہمارا مذہب بھی چھوڑ دی ہے اور یہ آپ کا مذہب بھی اختیار نہیں کر رہے, انہوں نے ایک نیا ہی مذہب ایجاد کر دیا ہے جس کے اوپر یہ عمل کر رہے ہیں. کنگ نیگس بھی تھوڑا سا پریشان ہوا. اوکے جی, اس سے آگے اب دیکھیں دی کنگ summoned the immigrants who included such notables as Usman, Hamza and Jafar. کنگ نیگس نے اپنے دربار میں ان دونوں نوٹیبل قریشائٹ لیڈرز کو بٹھایا, انہیں کہا آپ بیٹھیں تشریف رکھیں اور مسلمانوں کو بلایا. انہیں ایک قاصد بھیجا, ایک پیغام دینے والا بھیجا اور انہیں کہا کہ مسلمانوں کو بلا کے لاؤ کیونکہ مجھے ان سے بات کرنی ہے. اوکے جی, جب مسلمانوں کو بھی پتا چلا کہ قریش والے لوگ آئے ہیں تو وہ بھی ایک دم الرٹ ہو گئے کہ کچھ شرارت ہو رہی ہے, قریش کرنے لگے. تو مسلمانوں کے ایک ڈیلیگیشن, تمام کے تمام مسلمان نہیں آئے, ان میں سے کچھ نوٹیبلز جن کے اندر یہ آپ پڑھنے لگے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شامل تھے, حضرت حمزہ تھے اور حضرت جعفر تھے, یہ آئے اور ان کے ساتھ کچھ اور مسلمان بھی تھے. تو بہرحال یہ لیڈ کر رہے تھے. نیگس انٹرویوڈ about Islam and Jafar who led the Muslims delivered a convincing speech before Negus. یہ جو ڈیلیگیشن مسلمانوں کا آیا تھا حضرت جعفر اس کو لیڈ کر رہے تھے کیونکہ حضرت جعفر بہت کنونسنگ پارٹ تھی ان میں, وہ سپیچ بہت اچھی کرتے تھے. تو حضرت جعفر کو مسلمانوں نے کہا کہ آپ ہمارے لیڈر بن جائیں اور جا کے نیگس سے بات کریں. تو اس گروپ کو حضرت جعفر لیڈ کر رہے تھے. تو انہوں نے آ کے یہاں پہ نیگس کے دربار میں ایک بڑی کنونسنگ سپیچ کی اور وہ یہ سپیچ تھی, او کنگ وی ور اگنورینٹ پیپل, اے بادشاہ ہم بہت غافل اور بے خبر لوگ تھے. وی ورشپڈ وائٹ آئیڈلز, ہم بتوں کی پوجا کرتے تھے. ایٹ کیرین, ہم مردہ جانوروں کا گوشت کھاتے تھے. اینڈ کمیٹڈ آل سارٹس آف دی انجسٹس, اور ناانصافی ہر طرح سے کرتے تھے. بردر رانگڈ ہز بردر, بھائی کے ساتھ برا کرتا تھا. دی اسٹرانگ ایکسپلائٹڈ دی ویک, جو طاقتور تھا وہ کمزوروں کا استحصال کرتا تھا, ان کا حق چھینتا تھا. In these circumstances, a nobleman حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم called us to Islam. انہی حالات کے اندر ہم میں سے ایک شخص, بہت جو شریف شخص تھا جس کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھا, انہوں نے ہمیں اسلام کی طرف بلایا. Taught us to renounce idol worship. حضرت محمد نے ہمیں کہا کہ بتوں کی پوجا چھوڑ دو. Be truthful, سچ بولو. Abstain from bloodshed, دوسروں کا خون بہانا بند کرو. Be good to others, دوسروں کے ساتھ اچھائی کرو. Avoid fornication, زنا سے پرے ہو جاؤ. Offer prayers, نماز کی ادائیگی کرو. Observe fast, روزے رکھو. And pay the charity, اور خیرات دو. We abandoned all evil practices, ہم نے ان کے کہنے پہ تمام برائیوں کو چھوڑ دیا. And for this were deemed guilty, اور ان چیزوں کی وجہ سے ہمارے لوگوں نے ہمیں کہا کہ تم قصوروار ہو. And our people turned against us, اور ہمارے اپنے ہی لوگ ہمارے خلاف ہو گئے. یہ بہت ایک جذباتی تقریر انہوں نے اس وقت وہاں پہ کی تھی. He then recited verses, اور اس تقریر کے بعد انہوں نے قرآن مجید کی سورہ مریم کے اندر سے, کیونکہ حضرت جعفر بہت ایک زبردست پرسنالٹی تھے, ان کو پتا تھا کہ اگر نیگس کو کنونس کرنا ہے, تو نیگس کیونکہ تھا کرسچین, اور کرسچین جو ہیں وہ حضرت مریم علیہ السلام کو بہت زیادہ مانتے ہیں. تو انہوں نے قرآن کے اندر سے سورہ مریم کی تلاوت کر کے دی, اور وہ تلاوت یہ تھی, and make mention of the Mary in the book when she withdrew from her people unto place towards the east and secluded herself from them, and we sent unto her our spirit. He said, I'm only a messenger from your Lord, and I may give you the news of the birth of the Holy Son. تو بیٹے
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بارے میں یہ واقعہ ہے، کیونکہ آپ کو یہ بتا دوں کہ حضرت مریم علیہ السلام کی شادی نہیں ہوئی تھی اور شادی کے بغیر ان کا بیٹا ہوا تھا جن کا نام حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، جن کو کرسچنز جو ہیں وہ اللہ کا بیٹا تصور کرتے ہیں۔ تو یہ واقعہ سورہ مریم کے اندر تھا۔ تو نیگس بڑا حیران ہوا کہ اتنی ایکوریٹ انفارمیشن، کیونکہ دیکھیں جن کا مذہب ہوتا ہے ان کے پاس ہی زیادہ انفارمیشن ہوتی ہے نا، تو نجاشی جو تھا، جو نیگس تھا، بڑا حیران ہوا کہ مسلمانوں کے پاس اتنی ایکوریٹ انفارمیشن کہاں سے پہنچ گئی۔ اور وہ ایکوریٹ انفارمیشن کہاں سے پہنچی؟ وہ تو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی کے ذریعے قرآن مجید میں اتاری ہوئی ہے۔ اب اللہ تو سب کو جانتا ہے اور اس نے اپنے نبی کے اوپر یہ اطلاع پہنچا دی کہ جی اس طرح عیسائیوں کا ایک معاملہ ہے۔ اور نیگس ایک دم اس نے کہا او یہ تو باتیں بالکل سچ کہہ رہے ہو، ایسے ہی ہے، تو بہت امپریس ہوا۔ اب اس سے آگے دیکھیں کیا ہونے لگا ہے۔ The Negus and his generals could not resist weeping as they felt their hearts softened by the recitation۔ جب حضرت جعفر نے یہ ریسیٹیشن کی، حضرت عیسیٰ حضرت مریم کا واقعہ بیان ہوا، تو نیگس اور اس کے جنرلز جو دربار میں بیٹھے ہوئے تھے ان کا دل نرم ہو گیا اپنے نبی کے بارے میں واقعات کو سن کے، یعنی حضرت عیسیٰ حضرت مریم کے بارے میں سن کے، اور اتنا دل ان کا نرم ہو گیا کہ وہ رونے لگ گئے۔ The Negus dismissed the appeal of the Meccan pagans and granted full permission to the Muslims to live happily in his country۔ Negus later embraced Islam، اور اس نے کیونکہ سافٹ ہو گیا تھا اس کا دل ایک دم، اور وہ امپریس ہو گیا تھا اسلام سے، تو اس نے جو قریش والے لیڈرز تھے ان کو کہا کہ دفع ہو جاؤ، مجھے تمہاری بات نہیں سننی، اور ان کو اپنے دربار سے بھجوا دیا، انہیں کہا جاؤ یہاں سے چلے جاؤ۔ اور مسلمانوں سے کہا، یعنی وہ جو نوٹیبل مسلمز اس وقت دربار میں آئے ہوئے تھے، انہیں کہا جی میری طرف سے آپ کو پوری اجازت ہے کہ آپ میرے ملک میں رہیں اور جس طرح سے آپ رہنا چاہتے ہیں رہیں۔ اور اس کے بعد یعنی اس وقت تو فوری طور پہ اس نے اسلام نہیں قبول کیا، لیکن وہ اسلام کے بارے میں پھر نالج لیتا رہا، اینڈ آفٹر سم ٹائم، کچھ عرصے کے بعد نیگس بھی مسلمان ہو گیا تھا۔ سو بیٹے یہ تھی آپ کی فرسٹ مائگریشن۔ اوکے بیٹے، اسی سے ریلیٹڈ آپ نیکسٹ کوشچن ایک اس طرح کا میں نے آپ کو بنا کے دے رہا ہوں کہ وائی ڈڈ دی پیپل آف دی مکہ پرسو دیز مسلمس؟ کہ بیٹے ایک یہ بھی کوشچن بنتا ہے کہ قریش والے مسلمانوں سے تنگ تھے نا، تو ان کو تو بلکہ خوش ہونا چاہیے تھا کہ مسلمان جو ہے وہ مکہ چھوڑ کے تو وہ چلے گئے، تو ان کو تو خوش ہونا چاہیے تھا۔ تو کوشچن یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر انہوں نے اس کا پیچھا کیوں کیا؟ بلکہ جان چھوٹی تھی، گئے وہ، تو انہوں نے پیچھا کیوں کیا؟ تو اب ہمیں اس کے بارے میں ریزنز کو تلاش کرنا ہے کہ انہوں نے کیوں پیچھا کیا۔ تو بیٹے اب اس میں اگر آپ نے اے گریڈ لینا ہے تو آپ کو کیا کیا خیال رکھنا پڑے گا کہ ایکسپلین ریزنز فار دی مکن اپوزیشن ٹو اسلام، کہ آپ کو یہ چیزیں سوچنی پڑیں گی کہ مکن جو تھے وہ اسلام کی مخالفت کیوں کرتے تھے، اینڈ دین اسٹیبلش دی ریلیشن آف دی ریزنز ود دی پرسوئنگ آف امیگریشنز، اور وہ جو ریزنز تھی پھر ان کو آپ نے کنیکٹ کرنا ہے کہ انہوں نے اس وجہ سے اس کا پیچھا کیا تھا۔ پھر تو اب ہم سٹارٹ کرنے لگے ہیں۔ دی مکن pursued the immigrants for a number of the reasons، کہ جی یہ کچھ ریزنز ہیں جس کی وجہ سے ان کا پیچھا کیا گیا تھا۔ Firstly, they feared Islam might start growing and flourishing by the efforts of the immigrants، کیونکہ ان کو پہلا تو یہ خطرہ ایک دم پیدا ہو گیا تھا، کیونکہ جب تک وہ دیکھو مکہ میں تھے ان کی آنکھوں کے سامنے تھے، ان کو نظر آ رہا تھا کہ کون سا مسلمان کیا کام کر رہا ہے، اور وہ ان کے بس سختیاں کر رہے تھے، ظلم کر رہے تھے، مار رہے تھے، یعنی ان کے کنٹرول میں تھا سب کچھ۔ لیکن جب وہ لوگ یعنی مسلمان اباسینیا چلے گئے اور ان کو یہ اطلاع ملنے لگی کہ جی وہاں پہ وہ بڑے خوش ہیں، وہ پوری اجازت ہے ان کو اسلام کی تبلیغ کرنے کی، تو ان کو یہ خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ اسلام اب پھیلنا شروع ہو جائے گا، اور ایک وقت آئے گا کہ وہ اتنے طاقتور ہو جائیں گے وہاں پہ کہ ایک وقت آئے گا وہ واپس اپنے گھروں کو لوٹیں گے طاقت حاصل کر کے۔ تو یہ وجہ تھی کہ انہوں نے یہ سوچا کہ ان کو طاقت حاصل نہیں کرنے دینی اور ان کا پیچھا کر کے ان کو ختم کرنا ہے، تو دیٹس وائی وہ ان کے پیچھے گئے تھے۔ This they considered a dangerous development that could threaten their political interest and supremacy in Makkah۔ تو ان کو اپنی طاقت کا اور اپنی پولیٹیکل انٹرسٹ کی فکر پڑ گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ ان کے پیچھے گئے تھے۔ جی بیٹے سیکنڈ ریزن اس میں آپ پڑھنے لگی ہیں۔ Secondly, the immigration was considered as a mean of the damaging their pride, prestige and social position in Arabia۔ کیونکہ بیٹے عربیہ کے اندر اس زمانے کا جو عرب تھا، قریش جو تھا، وہ ایک بہت طاقتور قبیلہ سمجھا جاتا تھا، ارد گرد کے قبائل ان سے ڈرتے تھے،
कि ये बड़ा स्ट्रांग कबीला है कुरैश। तो जब मुसलमान उनके हाथों से निकल गए तो ये दरअसल एक बाकी कबीलों के लिए बड़ा एक नरम मैसेज ये जाना था कि जी कुरैश के हाथों से तो कोई भी निकल जाएगा, वरना तो क्या ये पॉसिबल है कि एक ताकतवर फौजी अपने किसी कैदी को जाने दे? ये तो एक उसके लिए गलत मैसेज जाएगा ना बाकी। तो ये था उनका कि उनकी प्रेस्टीज को एकदम धचका लगा था कि उन्होंने ये फिर ये मैसेज देने के लिए कि अगर वो हमारे हाथ से निकले हैं तो देखो हम उनका पीछा करके उनको मारेंगे, उनको पकड़ के वापस लेके आएंगे। तो इस वजह से उन्होंने उनका पीछा किया था। They could not bear any such damage. वो अपने इस तरह के नुकसान को बर्दाश्त नहीं करना चाहते थे, and therefore hurried to Abyssinia to undo the efforts of the Muslims. इसलिए वो अबासीनिया की तरफ गए ताकि मुसलमानों की इन कोशिशों के ऊपर पानी फेर सकें। Thirdly, they also felt their economic interests endangered as a result of the migration of about 100 Muslims. फिर उनको कुछ अपना इकोनॉमिक इंटरेस्ट की फिक्र पड़ गई थी, क्योंकि उस जमाने में आपको याद है ना, आपको ये पूरा ये पहले भी बता दिया हुआ है कि दरअसल जो पार होती है वो दरअसल पैसा उसके साथ कनेक्ट होता है। तो खाना काबा के अंदर क्योंकि वो बुत रखे हुए थे, लोग वहां पे जो थे वो उम्रा करने आते थे, वो मेले लगते थे जहां पे चढ़ावे चढ़ाए जाते थे। तो अगर इस तरह मुसलमान ऐसे ऐसा ताकतवर होना शुरू हो जाते तो आपको नहीं लगता कि एक वक्त आना था ऐसा ऐसा इनकी ये ताकत खत्म हो जानी थी, इनका ये पैसा कम हो जाना था। सो इसकी भी ये भी एक रीजन थी। तो ये देखें जी, आइडल वर्शिप वाज नॉट ओनली अ पार्ट ऑफ देयर रिलीजियस रिचुअल्स, क्योंकि बुतों की पूजा करना ना सिर्फ उनका मजहब था, इट ऑल्सो ब्रॉट देम ह्यूज अर्निंग्स, बल्कि इसके जरिए उनको बहुत पैसा भी मिलता था। Offering on hundreds of the idols in the Kaaba and earning from trade festivals dedicated to various idols, क्योंकि उस वक्त hundreds of the idols खाना काबा में पड़े हुए थे और उनके अंदर कुछ ऐसे बुत भी थे जिनके वो मेले लगाते होते थे। फॉर एग्जाम्पल द फेयर ऑफ द उकाज, तो ये एक मेला बड़ा मशहूर था उस जमाने में जो कुरैश वाले लगाते होते थे। If Muslims grew in number, the Meccan's economy could decline, and with that, their social and political strength could also suffer setbacks. तो उनको ये डर हो गया था कि अगर मुसलमानों ने ऐसा ऐसा ताकत हासिल कर दी तो ये मेले शेले नहीं लगेंगे, ये उम्रे जो लोग वहां पे करने आते हैं वो नहीं करेंगे, जो चढ़ावे चढ़ाने आते हैं वो कम हो जाएंगे, तो पैसे को भी खतरा हो जाएगा। जी बेटे, उससे नेक्स्ट एक और हम क्वेश्चन बनाने लगे हैं इसी से रेलिवेंट कि what was the importance of the migration to Abyssinia at that time? मुसलमानों के लिहाज से अगर इस माइग्रेशन को देखा जाए तो वो क्यों इंपॉर्टेंट थी, क्यों इतनी अहम थी, इस्लाम की डेवलपमेंट में इसने क्या रोल प्ले किया था, इससे क्या फायदा हुआ था मुसलमानों को। तो अब हम ये वन बाय वन पढ़ने लगे हैं। This migration was important in the early history of Islam in many ways. Muslims in Makkah began to feel how difficult it would be to live in their own hometown. Many of them feared that they would be killed by the powerful priest community of the Makkah and there would be no one to save them therefore. बेटे माइग्रेशन सबसे पहले तो इसलिए इंपॉर्टेंट थी क्योंकि उस वक्त 615 AD to 617 AD ये जो 2-3 साल का अरसा था, इसमें कुरैश वाले जो थे वो बिल्कुल ही अपने हत्थे से उखड़ गए थे और इतना जुल्म कर रहे थे और चुन चुन के मारना शुरू हो गए थे मुसलमानों को। तो मुसलमानों को सबसे पहले तो एक ये फीलिंग उस वक्त आ रही थी कि वो अपने घर के अंदर गैर महफूज हो चुकी हैं। कुरैश वाले उनके घर के अंदर, उनके वतन के अंदर उनको मारना शुरू हो गए। तो सबसे पहले तो ये माइग्रेशन इसलिए इंपॉर्टेंट थी कि उनको ये फीलिंग आई कि हमें इसलिए माइग्रेशन करनी चाहिए कि हमारी जान, हमारी माल, हमारी इज्जत और हम वहां पे बिल्कुल सेफ हैं अपने मजहब के भी लिहाज से। तो दिस वाज द फर्स्ट रीजन कि ये माइग्रेशन टू अबासीनिया इंपॉर्टेंट थी उस जमाने में। By migrating to land ruled by just and kind ruler gave them hope of survival and success. फिर दूसरी रीजन हम ये पढ़ने लगे हैं कि वहां पे हिजरत करके, क्योंकि वहां पे एक बड़ा इंसाफ पसंद बादशाह हुक्मरान था, तो उनको वहां पे अपनी सर्वाइवल और सक्सेस की उम्मीद हो गई थी कि हम जो मजहब इस्लाम अख्तियार कर चुके हैं हम कामयाब हो जाएंगे, हम नाकाम नहीं होंगे, हमें कोई मार नहीं देगा। तो उनको एक उम्मीद हो गई थी कि अब हम कामयाब हो जाएंगे। By this migration, Islam of Arabia was introduced in the Christian Republic of the Abyssinia. फिर क्योंकि अबासीनिया का आपने अभी पढ़ा है कि वो एक क्रिश्चियन होमलैंड थी, तो मुसलमानों को इस
माइग्रेशन के थ्रू एक ये भी मौका मिला कि उन्होंने एक ऐसी जमीन पे गए जहां पे क्रिश्चियनिटी मजहब था और वहां पे जाके उन्होंने अपने मजहब को प्रीच किया, यानी इस्लाम अब फैल रहा है, तो ये भी एक एडवांटेज था। दिस मार्क्ड फर्स्ट फॉर्मल इंटरफेथ डायलॉग, और इसके जरिए ईसाइयों और मुसलमानों के दरमियान में एक डायलॉग हुआ। अभी आप पढ़ रहे थे ना कि नीगस के दरबार के अंदर नीगस ने उनसे पूछा मुसलमानों से कि ये तुम्हारा मजहब क्या है, और मुसलमानों ने अपना मजहब बताया, यानी क्रिश्चियंस एंड मुस्लिम्स के दरमियान में इस तरह एक डायलॉग हुआ। ये भी एक फायदा हुआ इसका। दिस माइग्रेशन प्रिपेयर्ड एंड ट्रेन्ड देम फॉर द मेजर माइग्रेशंस टू यसरब as they developed a strong faith in putting God and his messenger before their own interests and belongings। फिर बेटे इस माइग्रेशन का एक ये भी बहुत बड़ा फायदा हुआ कि मुसलमान मेंटली प्रिपेयर हो गए कि अब हमें अपने मजहब के लिए माइग्रेशंस करनी है। और माइग्रेशन टू अब्बासीनिया के बाद फिर वो यसरब, जिसको बाद में मदीना का नाम दिया गया, तो मदीना की तरफ भी फिर मुसलमानों ने हिजरत की थी। यानी ऐसा ऐसा वो प्रिपेयर हो रहे हैं अपने फ्यूचर के लिए, और इस चीज के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं कि अपने मजहब के लिए अपने घर बार, अपने मालो दौलत को छोड़ के जाना पड़ेगा एक दूसरी जगह पे। तो पहले अब्बासीनिया की तरफ, देन यसरब की तरफ मुसलमानों ने माइग्रेशन की थी, तो ये मतलब फायदे हो रहे हैं। They got trained in establishing a community without the physical presence of the Prophet sallallahu alaihi wasallam with them। फिर इस माइग्रेशन से उनको एक ये भी बहुत ज्यादा फायदा हुआ था कि उन्होंने इस माइग्रेशन ने मुसलमानों को ट्रेन किया था कि हर वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके साथ मौजूद नहीं हो सकते, तो उनके बगैर भी खड़े होने की और अपने आप को स्टैब्लिश करने की एबिलिटी अपने अंदर पैदा करो। तो इस माइग्रेशन के थ्रू, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्बासीनिया नहीं गए थे, तो मुसलमान प्रिपेयर हुए थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर इस्लाम को कैसे अब प्रोटेक्ट करना है, इस्लाम पे कैसे अमल करना है, इस्लाम को कैसे एक्सपेंड करना है, तो इसके लिए भी प्रेपरेशन हो रही है। Similarly, they came to know about the fundamental similarities between Islam and Christianity after Najashi uttered these remarks। और फिर एक और ये फायदा हुआ था इस माइग्रेशन का कि मुसलमानों को क्रिश्चियनिटी और इस्लाम के दरमियान में कुछ सिमिलैरिटीज का पता लगा था। जैसे अभी आपने पढ़ा ना कि कुरान मजीद के अंदर हजरत मरियम और हजरत ईसा का वाकया बयान है। बेटे यही वाकया तो उनकी बुक के अंदर भी गिवन है, यानी बाइबल के अंदर। तो उनको काफी ज्यादा पता चली कि जो हजरत ईसा को वो लोग मानते हैं हम भी मानते हैं, हजरत मरियम को वो लोग मानते हैं हम भी मानते हैं। जिस तरीके से वो वाकयात हुए वो उनकी किताब में, हमारी किताब में, यानी बहुत सारी सिमिलर चीजें कब मुसलमानों को पता चल रहा था। और नीगस यानी उस वक्त के बादशाह ने ये उसने कहा था, दिस हैज ट्रूली कम फ्रॉम द सेम सोर्स एज दैट विच जीसस ब्रॉट। तो जब हजरत जाफर रजी अल्लाह अन्हा ने जो तिलावत की थी ना हजरत मरियम और हजरत ईसा की सूरह मरियम से, तो उस वक्त नीगस ने ये हजरत जाफर को और पूरे दरबारियों को कहा था कि तुम जिस जगह से भी ये तिलावत कर रहे हो, ये चीज जो ये किताब है ये उसी हस्ती ने भेजी हुई है जिस हस्ती ने हमारी बाइबल भेजी हुई है। तो यानी ये उसने मान लिया था कि ये किताब सच्ची है। Thus, this migration, though carried out in dismissal circumstances, had long-term benefits for the Islam and its followers। तो हालांकि ये जो हिजरत हुई थी, ये जो माइग्रेशन हुई थी, ये उस वक्त बहुत बुरे हालात में हुई थी, लेकिन इसके बहरहाल बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट्स आए थे इस्लाम और मुसलमानों के ऊपर। सो बेटे इसके नोट्स अच्छे से बना लीजिएगा। थैंक यू।